नसीम सदीकी साहब हमारे साथ इनसे भी बात करेंगे। नसीम साहब, जैसे कि अभी सी पैक का भी मामला है और तमाम चीज़ें सिक्योरिटी की ज़रूरत है हर प्रोजेक्ट के अंदर, उसमें भी हमें ना सिर्फ ये कि मुशावरत चाहिए और बहुत से जो हमारे नेबर कंट्री हैं स्पेशली उनकी जो साथ है वो चाहिए होगा। जैसे कि बेर साहब भी कह रहे हैं कि बहुत से ऐसे मामला हैं जिसमें अब पहल उनको करनी ही होगी। तो आप क्या कहते हैं कि पाकिस्तान में चलने वाले बहुत से प्रोजेक्ट और जहाँ रीजनल स्टेबिलिटी की बात करते हैं तो कितनी इंपॉर्टेंस है इस बात की कि अब इसका एहसास जो एक न्यूक्लियर कंट्री भी है इंडिया उसको करना चाहिए? देखें, अपना सबसे बड़ी बात यह है कि पहले ही इस खित्ते में बहुत गुर्बत रही है। उसके देखें कि कोविड की वजह से जो है खित्ते में और भी ज़्यादा गुर्बत बढ़ती चली जा रही है। तो इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर बने थे उन्होंने आते साथ ही मोदी साहब को ऑफ़र ये की थी कि जंगो जदल छोड़ें, आए मेरे साथ मिल के चले और खित्ते में हम गुर्बत कम करते हैं। और वो अपने इस बयान पे अभी भी कायम है। इंडिया जो है, भारत बहुत बड़ा एक हिस्से का मुल्क है, स्टेक होल्डर है। पाकिस्तान जिस तरह अमन के लिए कोशिशें कर रहा है, आप देखें कि जो दहशतगर्दी की जंग भी हुई है उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान ने उठाया। 70,000 से ज़्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस और सिविलियंस ने उसमें जाने दी। करोड़ों अरबों डॉलर का पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा। लेकिन पाकिस्तान जो है इस जंग के खिलाफ जंग करता रहा और इस खित्ते में अमन लाने के लिए जो कोशिशें पाकिस्तान की है दुनिया अब उसको सराहती है। अभी भी आप देखें कि अफगानिस्तान के साथ जो मामला चल रहे हैं अमन के, उसमें पाकिस्तान का बड़ा कलीदी किरदार है। अमेरिका भी बहुत खुश है, तालिबान भी खुश है। और ये अगर खित्ते में अमन आएगा तो जो गुर्बत है वो ख़त्म होगी। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा जो अपनी मीटिंग्स में भी डिस्कस करते हैं वो गुर्बत के बारे में करते हैं कि इस इलाके इस खित्ते से गुर्बत कम होनी चाहिए। भारत को अपना रोल प्ले करना चाहिए। बहुत बड़ा कंट्री है, बहुत उसकी जो है वो कंट्रीब्यूशन हो सकती है। पाकिस्तान में जिस तरह सी पैक का मामला चल रहा है ये इस खित्ते में बहुत ज़्यादा माशी हालात जो है वो चेंज करेगा। ये गेम चेंजर साबित होगा। जितनी भी हमारी वस्ती रियासतें हैं और पाकिस्तान के जितने भी साथ ममालिक हैं, हमसाया ममालिक, अफगानिस्तान हो, ईरान हो या भारत हो, चाइना तो पहले ही हमारे साथ शामिल है, तो इससे खित्ते में बहुत ज़्यादा मुआशी मामलात जो है वो बेहतरी की तरफ जाएंगे और ये खित्ता जो है इधर गुर्बत कम होगी। तो भारत को चाहिए कि वो एक मुस्बत रोल अदा करे। उसने जो इस वक्त दहशतगर्दी का बाजार अपने मुल्क में गर्म कर रखा है, ये कश्मीरियों के ऊपर जो है 1 साल से ज़्यादा उनके जालिम जो मजालिम वो उठा रहा है, उसको ख़त्म करे और खित्ते की तरक्की के लिए सोचे और पाकिस्तान के साथ मिल के चले। बिल्कुल ठीक है। जवाद फैज़ साहब भी हमारे साथ हैं। जवाद फैज़ साहब, जहाँ पे हम ये देख रहे होते हैं कि भारत को भी रिस्पॉन्सिबल स्टेट का किरदार अदा करने की ज़रूरत है, तो वहाँ पे खुद भारत के अंदर इस वक्त 33 से ऊपर इंसर्जेंसीज चल रही हैं और अगर वो उनकी तरफ भी तवज्जो दे ले तो मेरा ख्याल है, और बहुत से ऐसे स्ट्रेटजिस्ट हैं जिन्होंने ऐसी बहुत सी चीज़ें लिखी हैं कि अगर भारत अपने मुल्क में चलने वाली इंसर्जेंसीज के ऊपर तवज्जो दे ले तो शायद रीजनल स्टेबिलिटी की तरफ कदम हो। तो जब बात करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान और आर्मी चीफ बात करते हैं कि अब भारत को कदम उठाने की ज़रूरत है, तो आपको क्या लगता है कि भारत को खुद अपनी सिक्योरिटी की तरफ भी कदम उठाने की ज़रूरत है? देखें जी, जब तक अपने मुल्क पे वो तवज्जो नहीं देगा तब तक हमसे क्या जंग लड़ लेगा। क्योंकि उसकी वजह यह है कि ये कौम, पाकिस्तानी कौम, जितने भी इश्यूज़ हों, जितने भी मसाइल हों, जितने भी हिद्दत और शिद्दत हो, जितनी भी गुर्बत हो, उसमें जो कोर इश्यूज़ हैं, कश्मीर इशू है, उस पर हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। आज जनरल साहब का खिताब एक इंटरनेशनल कम्युनिटी से खिताब था, इंग्लिश में खिताब था और वो शख्स कर रहा था जिसको हालत जंग में हमने एक्सटेंशन दी। हमने हालत जंग में पार्लियामेंट के अंदर तमाम तर इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए उसमें नून लीग भी शामिल हो गई। वो मुलाकातों का तज़किरा मैं इसमें नहीं करना चाहता, मैं इसी इशू पे रहना चाहता हूँ। लेकिन अपोजिशन हो, हुकूमत हो, सब मिल के वो इस शख्सियत के पीछे थे कि हम हालत जंग में सिपा सालार तब्दील नहीं करते। आज उस बंदे ने जो बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म को चैलेंज भी कर दिया है कि देखिए हम हर सतह तक गए हैं, हर हद तक गए हैं, हमने कुर्बानियाँ दी हैं, हम गुर्बत बर्दाश्त कर रहे हैं, उसका सामना कर रहे हैं, रात को कोई भूखा नहीं सोएगा, उस सतह के प्रोग्राम्स बनाने पड़ रहे हैं। और इस पे अगर हिंदुस्तान की हटदर्मी है, अगर कश्मीर इशू पे अगर वो अक़वाम मुत्तहिदा की ना करारदादें सामने रखता है, ना वो ये जानता है कि हमसाये के हुकूक क्या है, और उसके मुल्क के अंदर अगर कोई मंदिर से पानी पी ले तो उसको मार दिया जाता है, अगर उस मुल्क के अंदर कोई अजान दे दे उसको शहीद कर दिया जाता है, अगर उस मुल्क के अंदर कोई मुसलमान नर्स किसी हिंदू का इलाज करते हुए उसके टिफिन को छू ले तो उसको मार दिया जाता है। उस पर एक इंटरनेशनली एक खिताब था। यहाँ बहुत सारे लोगों को तो समझ नहीं आई होगी पाकिस्तान में, लेकिन एक ऐसे शख्स का खिताब था जिसके पीछे सारे खड़े हैं और खड़े सिर्फ उस
وجہ سے ہیں کہ کشمیر ایشو ہم نے حل کرانا ہے اور انٹرنیشنل جو طاقتیں ہیں ان کو بھی اب اس پہ توجہ دینی ہوگی. بالکل ٹھیک ہو گیا. امبر شمسی سب سے بات کریں گے. میم اس طرح سے تو بہت سے ایسے معاملات ہیں لیکن کشمیر پہ فوکس کیا آرمی چیف نے بھی اور پرائم منسٹر عمران خان نے بھی جب بھارت سے مذاکرات کی بات کی ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کشمیر کی بات کو لے کے کیا وہ خود پہل کرنے کی کوشش کریں گے؟ جی بہت بہت شکریہ. جی بالکل بہت بہت شکریہ. میں یہ کہنا چاہوں گی, میں بالکل درست سمجھتی ہوں کہ یہ آرمی چیف کا جو آج خطاب تھا اسلام آباد سیکیورٹی ڈائیلاگ کے فورم کے توسط سے بہت اہم تھا. پالیسی اس کو اسٹیٹمنٹ بیان بھی کہا جا سکتا ہے. اس میں انہوں نے بہت اہم جو باتیں کی تھی وہ ہیومن ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کی تھی, ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے بات کی تھی, اور یہ کہا تھا کہ جب تک ظاہر خطے میں امن نہیں آئے گا اور جس پہ ہم اپنے مغرب اور مشرق دونوں طرف دیکھ رہے ہیں, افغانستان ہو یا بھارت ہو, تب تک پاکستان بھی آگے پراسپر نہیں کر سکے گا, بہتر ہم اپنے لوگوں کے لیے بہتری نہیں لا سکیں گے. تو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس کی اہمیت ایک طرف ہے, اور دوسری طرف اگر کشمیر کی بات کریں, ظاہر بھارت کا تو ایک رویہ ہے جس پر ہم فی الحال امید زیادہ نہیں باندھ سکتے, لیکن پیغام تو چلا گیا ہے بین الاقوامی سطح پر. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ یہ اہم پالیسی بیان تو ضرور ہے, لیکن اس سے پہلے بھی وزرائے اعظم نے اس قسم کی باتیں کی ہوئی ہیں, جس میں بینظیر بھٹو صاحبہ شامل ہے جنہوں نے سینٹرل ایشیا کی بات کی تھی, آپ کو یاد ہوگا کہ 90 کی دہائی میں. اس کے علاوہ میاں نواز شریف تھے جنہوں نے خطے میں امن کی بات کی تھی, اور ہمیں معلوم ہے ایک چھوٹی سی مثال ہے, ہم اگر کوآپریشن اور تعاون کی بات کرتے ہیں, کلائمیٹ چینج پہ تعاون ہو سکتا ہے, پانی کے مسائل پر تعاون ہو سکتا ہے اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے. اور دوسری طرف اگر ہم آج کل دیکھیں پینڈیمک کووڈ-19 کے درمیان جو ویکسین پروڈکشن بہت بڑے پیمانے پہ ہو رہی ہے وہ بھارت میں ہو رہی ہے. جب ہم امپورٹ کرتے ہیں را مٹیریل یہاں بنانے کے لیے ادویات وغیرہ, تو بہت ہمیں مہنگے پڑتے ہیں. تو یہ بہت سارے چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں جو ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں, لیکن اس وقت میں یہ سمجھوں گی کہ بھارت کا جو رویہ ہے اس سے زیادہ امید نہیں بنتی. بالکل. مونا عالم سے بات جی مونا عالم, جب بھارت کی طرف رخ کرتے ہیں کسی بھی مذاکرات کے بارے میں, جیسے کہ ابھی امبر بھی کہہ رہی تھیں کہ بہت امید نہیں ہے, اگر امید نہیں ہے تو پھر کون سے گراؤنڈز ہیں جو بھارت کو اس طرف لے کے آ سکتے ہیں مذاکرات کی طرف؟ یہ سوال تو ویسے کافی اب پیچیدہ ہے کہ بھارت کو آیا کیا چیز آمادہ کر سکتی ہے, کیونکہ جو بین الاقوامی قوتیں بھی ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ان کے پاس بھی ان کے اٹس اینڈ بٹس ہیں, اور بھارت کے ساتھ بہت معاشی انٹرسٹ ان کے کلنج ہوئے ہوئے ہیں, تو غالباً ان سے پریشرائز کرنے کی اگر توقع لگائیں تو مجھے لگتا ہے دیٹ ول بی ٹو مچ. لیکن جو ابھی آج کا جو آرمی چیف کا بیان ہے, ایک بات سے 100% ہم سب کو متفق ہونا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیے جو ہماری ہیومن ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر جو بھی ہمارے مالی اخراجات ہیں ہم اسی وجہ سے نہیں کر پاتے کیونکہ ہم سیکیورٹی سینٹرک ہیں, ہم تمام سیکیورٹی سینٹرک اسی وجہ سے ہیں. اس کو بھی اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھیں تو اس کی بھی وجہ گھوم پھر کر بھارت ہی ہوتا ہے, کیونکہ بھارت ہی ہمارے لیے ایک ڈائریکٹ تھریٹ ہے. بھارت نے اس پورے خطے میں جس قسم کی اپنی ہیجمنی بنانے کی کوشش کی ہوئی ہے, اسی کی وجہ سے ہمیں بھی ایک پرو ایکٹیو اپروچ کے تحت اپنے سیکیورٹی ایکسپینڈیچرز الائنڈ رکھنے پڑتے ہیں, کیونکہ ہم ان کے ساتھ نہ سائز میں ہمارا موازنہ ہے نہ ہمارا اس طرح سے ریسورسز میں موازنہ ہے. لیکن اس کے باوجود اگر ہمیں پرو ایکٹیو رہنا ہے, ان کی کسی بھی دھمکی یا تھریٹ کا ہمارے پاس جواب ہونا چاہیے, تو ظاہر ہے وہ ایک کاسٹ کے تحت آتا ہے. وہ جو کاسٹ ہے وہ ہمارے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ نہ لگ کے ہمارے سیکیورٹی ایکسپینڈیچر میں لگتی ہے. مجھے خوشی ہے کہ آج آرمی چیف نے اس بات کو ایکنالج کیا ہے, اس کو ریکگنائز کیا ہے, اور یہ جو بات ہے نا کہ گڑھے مردے پرانے والے اب ہمیں نہیں اکھاڑنے چاہیے, پاسٹ کو بھلا کے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ شاید سوچ کم پڑ جائے, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جہاں پر ہم لوگ دونوں مل کر کوآپریٹ کر سکتے ہیں. لیکن 2019 کا جو بھارت کا 5 اگست کا اقدام تھا, مجھے لگتا ہے ہمیں اس کو بھی سب سے زیادہ ویٹیج دینی چاہیے. کسی بھی چیز میں آگے بڑھنے کے لیے جو ہمارا فوکس ہے, یہ ایک سب سے بڑا ڈیسائسو فیکٹر ہونا چاہیے کہ بھارت نے جو 5 اگست 2019 کو کشمیر میں مقبوضہ جموں کشمیر کے ساتھ کیا, جو ان کے ساتھ خصوصی سٹیٹس ان کا چھینا, جس قسم کا وہ اقدام تھا, اس کا مجھے لگتا ہے کوئی پیرلل ہمیں ریسنٹ تاریخ میں نہیں ملتا ہے. لہٰذا بھارت اگر اس اپنے ایک سٹیپ پر واپس جائے, جو غالباً پرائم منسٹر کی طرف سے بھی ایک سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ اگر بھارت اس چیز کو وڈرا کرتا ہے پھر مے بی وی کین اوپن اپ نیو ایونیوز آف ٹاک, اس کے بعد ہم لوگ نئی مزید کوآپریشنز تلاش کر سکتے ہیں. لیکن